बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादुल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। मोमिनीन करम, तारीख़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बता रहे हैं। ये हमने ज़िक्र किया मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की कितनी अज़वाज थीं, कौन कौन सी थीं, और करबला में कौन तशरीफ़ लाईं और उनकी औलाद कौन कौन सी थी। इसके बाद हमने ज़िक्र किया क़याम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के क्या क्या असबाब थे, तारीख़ क्या थी, दुश्मन की तरफ से क्या साजिश थी, इमाम अलैहिस्सलाम को क़याम करना क्यों ज़रूरी हो गया था। इसके बाद हमने ज़िक्र किया मौला अमीर कायनात की बीवियाँ कितनी थीं, करबला कौन तशरीफ़ लाईं, बेटियाँ कितनी थीं, करबला कौन तशरीफ़ लाईं, और उन बेटियों के नाम और मुख्तसर उनका तारुफ़ हम करवा चुके हैं। आज हम जिक्र करेंगे कि मौला अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब के साहिबजादे कितने थे और करबला में कितने तशरीफ़ लाए। मौला की औलाद के बारे में मुख्तलिफ अक़वाल हैं, तारीख़ मुख्तलिफ कहती है। एक कौल ये 30 से ज़्यादा औलाद थी, एक कौल ये है कि 26 थे या 27। 26 या 27 वाला कौल ज़्यादा मशहूर है और इसकी तारीख़ और इनके अस्मा भी मिलते हैं। मौला अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब की 13 साहिबजादियाँ थीं जिनका हम तारुफ़ करवा चुके हैं, और 13 साहिबजादों का आज हम तारुफ़ करवाने जा रहे हैं। मौला हसन अलैहिस्सलाम मदीना में शहीद हो गए। मौला मोहसिन शिकम मादर जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के शिकम में शहीद हो गए थे। इनके बाद जनाब मोहम्मद हनफिया मदीना में रह गए थे। इनके बाद मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के मज़ीद 9 भाई करबला में तशरीफ़ लाए मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ, और करबला में ही वो शहीद हो गए। उनके नाम हैं जनाब अबुल फ़ज़ल अब्बास मौला अब्बास अलैहिस्सलाम, जनाब उस्मान बिन अली, जनाब जाफ़र बिन अली, जनाब अब्दुल्ला बिन अली। ये 4 भाई हैं। बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा जनाब फ़ातिमा किलाबिया नाम है उनका, उम्मुल बनीन लक़ब है, कुन्नियत है। उनके चारों साहिबजादे हैं, करबला में शहीद हो गए थे। इनके बाद हैं मोहम्मद असग़र बिन अली, इनके बाद हैं जनाब बकर बिन अली। ये दोनों साहिबजादे करबला में शहीद हो गए। इनकी वालदा माजिदा का नाम है जनाब लैला बिनते मसूद दारमिया। इनके बाद जनाब उमर अतरफ बिन अली, माँ का नाम है सोहबाए सालबिया। ये बीबी भी करबला तशरीफ़ लाई, और ये जनाब उमर अतरफ करबला में शहीद हो गए। इनके बाद हैं जनाब औन बिन अली। जनाब औन बिन अली भी करबला में शहीद हो गए। इनकी वालदा थी जनाब अस्मा बिनते उमैस, ये मदीना में रहीं। इनके बाद हैं जनाब मोहम्मद औसत बिन अली, इनकी वालदा है उमामा बिनते अबिल आस। ये बीबी भी करबला में आई, और इनके साहिबजादे जनाब मोहम्मद औसत बिन अली करबला में शहीद हो गए। ये 9 शहजादे हैं, और 10वें मौला हुसैन अलैहिस्सलाम यानी मौला अमीर कायनात के 10 शहजादे करबला में शहीद हुए, और 3 बाकी शहजादे हैं जो मौला हसन अलैहिस्सलाम, जनाब मोहसिन और जनाब मोहम्मद हनफिया। मशहूर तारीख़ यही है। अब यहाँ एक बड़ा सवाल जो हमेशा से किया आता है, और कल भी हमने एक वीडियो क्लिप का जवाब दिया था। अहले सुन्नत एक मौलवी थे, उन्होंने कुछ एतराज़ात किए थे, और तारीख़ के हवाले से और मुस्तनद उनकी किताबों के हवाले से उनको जवाब दिया था। आज भी एक चीज़ को हम क्लियर कर दें। वो कहते हैं कि मौला अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब के बेटों के नाम थे हज़रत अबू बकर, उस्मान या अली या उमर। तो ये जो नाम हैं, ये मौला अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब की रज़ायत, उनकी मोहब्बत और उनकी इस सब चीज़ को ज़ाहिर करते हैं जो मौला अमीर कायनात इन हस्तियों से करते थे। यहाँ एक चीज़ वाज़े करता चलूँ, हम अपना अकीदा पेश कर रहे हैं, किसी शख्सियत की तौहीन ना हमारा मज़हब इजाज़त देता है, ना हम इस चीज़ के कायल हैं। इख्तलाफ है, रहेगा। हमारा शिया का अकीदा है अली खलीफा बिला फसल है। गदीर का ऐलान मन कुन तो मौला फ़हाज़ा अली मौला, हमारे नज़दीक हुज्जत है, अली खलीफा बिला फसल है। कोई नहीं मानता उसकी मर्ज़ी, ज़बरदस्ती हम नहीं मनवा सकते। इसी तरह आप ज़बरदस्ती हमें नहीं मनवा सकते अपनी कोई शख्सियत। ये तारीख़ी इख्तलाफ है, आखिरत तक रहना है, आखिरत के दिन इंसाफ होना है, क्या हकीकत है। तो मौला अमीर कायनात खलीफा बिला फसल हैं, इनको खिलाफत नहीं मिली, साइड पे रहे, गोशा नशीनी इख्तियार कर ली, क्योंकि इनकी दुश्मनी बढ़ गई, इनको गिरफ्तार कर लिया गया।
گرفتاری بھی ہوئی حضرت امیر کائنات کی، یہ بھی تاریخ طبرسی میں یہ موجود ہے۔ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کا گھر، جس کا دروازہ مدینہ میں یعنی مسجد نبوی میں کھلا رہا، جن کا دروازہ باقی اصحاب کے بند کر دیے گئے، جس دروازے پہ رسول کریم آ کے درود و سلام پڑھتے تھے، اسی دروازے پر آگ لے آ کے اس کو جلانے کی دھمکیاں دی گئی، یہ بھی تاریخ میں موجود ہے۔ تاریخ طبرسی اہل سنت کی کتاب۔ تاریخی اختلاف ہے ہمارا، یہ باقی رہے گا، کسی کی توہین ہم نہیں کر رہے، نہ ہم کریں گے۔ اس کے بعد یہ چیز کہ جی یہ نام کیوں رکھے گئے، تو یہ بتاتا چلوں کہ عرب میں دستور تھا کہ عرب جو ہیں وہ کسی کے ہاں اگر بچہ پیدا ہو تو وہ اپنی بزرگی جتلانے کے لیے اس بچے کے پاس جا کے اس کے اپنی طرف سے اس کا نام رکھ دیتے تھے۔ حتیٰ کہ حضرت امیر کائنات کا نام رکھنے بھی ایک بابا تشریف لایا تھا، تو اسی پنگوڑے میں، اسی جھولے میں، اسی ننھے سن میں چھوٹے سے تھے جناب امیر کائنات، تو اس بابے کو ایک تھپڑ رسید کیا تھا، اور پھر مولا امیر کائنات کا یہ جملہ ہر جگہ سنا گیا، حتیٰ کہ جنگوں میں بھی، کہ سمتنی امی حیدرہ، کہ میری ماں نے میرا نام حیدر کرار رکھا ہے۔ تو اب یہاں ایک چیز واضح ہو گئی، تاریخ کے علماء یہ کہتے ہیں کہ ان بیٹوں کے نام، مولا امیر کائنات کے ان بیٹوں کے نام، کیونکہ مولا امیر کائنات خاموش تھے، تلوار نہیں اٹھائی، یہ ہم ذکر کر چکے ہیں۔ مولا کہتے ہیں 20 بندے مخلص میرے ساتھ آ جاتے میں قیام کرتا۔ 20 بندے مخلص مولا امیر کائنات کے پاس نہیں تھے، حتیٰ کہ انہوں نے یہ آیت بھی تلاوت کی سورہ انفال کی کہ اگر 20 صابر شخص ہوتے 200 پر غالب آ جاتے۔ مولا امیر کائنات نے قیام نہیں کیا، وصیت رسول کائنات بھی یہی تھی۔ اب یہ نام جو بزرگ آ کے رکھتے تھے اس نیت سے کہ ہم یہ خلفاء کے نام رکھ کے جا رہے ہیں، اگر علی یہ نام تبدیل کریں گے آٹومیٹکلی یہ دشمنی مول لیں گے، اس وجہ سے ان صاحبزادوں کے نام ان خلفاء کے نام پر ہیں، اور یہ باقی رہے۔ مولا امیر کائنات نے یہ نام تبدیل نہیں کیے، اس وجہ سے کہ یہ اس چیز کا موجب نہ بنے کہ یہ لڑائی جھگڑے کا موجب ہو، لوگ شکایات کریں گے، خلفاء کو غصہ آئے گا اور یہ کام بڑھ جائے گا، کیونکہ کسی کے نام پہ اگر نام رکھا گیا ہے تو ان کو خوشی ہوگی، جب ان کو پتہ چلے گا کہ نام تبدیل کر دیا گیا ہے تو پھر ہوا دینے والے جو ہوتے تھے آج بھی ہر دور میں موجود ہیں، تو پھر وہ ایسی فضا قائم کر دیتے کہ مولا امیر کائنات اور ان شخصیات کے درمیان ایک تنازع کھڑا ہو جاتا، اور مولا امیر کائنات اس چیز کے قائل نہیں تھے، حتیٰ کہ کئی مقامات پر ان خلفاء کو جب ضرورت پیش آئی تو وہاں جا کے فیصلے بھی کیے، ان کی رہنمائی بھی کی، اور 70 مقامات پر تقریباً یہ موجود ہے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اگر علی نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جاتا۔ تو یہاں ہمارا مقصد کسی کی توہین کرنا نہیں ہے، تاریخی اختلاف ہے، اس کو ہم بھی سمجھتے ہیں، آپ بھی سمجھیے، نہ ہم زبردستی آپ سے کچھ منوا سکتے ہیں، نہ آپ زبردستی ہم سے کچھ منوا سکتے ہیں۔ باقی توہین کی نہ آپ کو اجازت ہے نہ ہم کرتے ہیں۔ مومنین سے ملتمس ہوں، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ والحمدللہ رب